बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। यूं तो हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर आज तक बहुत सी मुसलमान कौमों ने फतूहात हासिल की हैं, लेकिन इन तमाम कौमों पर हमेशा तुर्कों का पलड़ा भारी रहा, फिर चाहे वो तुर्कान उस्मानी हो, तुर्कान सफ़ी हो या फिर तुर्कान मुगल हो। आज की इस वीडियो में हम आपको 6 तुर्कों के बहादुर और ताकतवर तरीन बादशाहों और सुल्तानों के बारे में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा जरूर देखें। लेकिन दोस्तों, उससे पहले जो लोग चैनल पर न्यू हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए बताते हैं। नंबर 6, सुल्तान अब्दुल हमीद सानी। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी सल्तनत उस्मानिया के आखिरी बाइख्तियार सुल्तान थे। जिस सल्तनत ने कभी यूरोप के ताकतवर बादशाहों को शिकस्त देकर इस्लामी परचम यूरोप के गलब तक लहराया था, वो सल्तनत उस्मानिया के आखिरी 34वें सुल्तान थे। ये बात सच है, जिस वक्त वो तख्त नशी हुए तो उस वक्त अजीम सल्तनत उस्मानिया की आखिरी सांसें चल रही थीं, लेकिन इसके बावजूद सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ताकतवर तरीन सुल्तान थे। आप सुल्तान अब्दुल हमीद सानी की ताकत का इस बात से अंदाजा लगाएं, जब सुल्तान अब्दुल हमीद को सहनियत के बानी थियोडोर हर्जल ने खत लिखा, जिसमें उसने फलस्तीन को यहूदियों के हवाले करने के बदले 150 मिलियन पाउंड देने की ऑफर की। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने जवाब देते हुए कहा, जनाब हर्जल को मैं नसीहत करना चाहता हूँ कि वो आइंदा इस मौजू के बारे में न सोचे, इसलिए कि फलस्तीन मेरी मलकियत नहीं, मैं फलस्तीन की जमीन का एक बालिश भी नहीं बेच सकता। फलस्तीन सारे मुसलमानों की मलकियत है। इस मट्टी की खातिर मेरे आबा व अजदाद उस्मानियों ने सैकड़ों साल जिहाद किया। इसकी मट्टी में मुसलमानों का खून शामिल है। यहूदियों को मेरी नसीहत है कि वो अपने पैसे अपने पास संभाल कर रखें, और अगर खिलाफत का शराजा बिखर गया तो फलस्तीन को बगैर कीमत के ले लें, लेकिन जब तक मैं जिंदा हूँ, अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि छुरी के साथ मेरे वतन को काटना आसान है इस बात से कि दयार इस्लाम से फलस्तीन को काटा जाए। ईसाई और यहूदी जानते थे कि जब तक मुसलमानों में खिलाफत मौजूद रहेगी तो खलीफा के एक हुक्म पर कुस्तुनतिनिया से लेकर हिंदुस्तान तक तमाम मुसलमान खलीफा के कहने पर जंग लड़ने को तैयार हो जाएंगे। इसी डर से बरतानिया और यहूदी लाबी ने 27 अप्रैल 1909 को सुल्तान अब्दुल हमीद को माजूल करा दिया, जिसके बाद उम्मत का शराजा बिखर गया और उम्मत मुसलमान टुकड़े टुकड़े हो गई। नंबर 5, सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़मी। सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़मी को कौन नहीं जानता। आप वो गैरतमंद बहादुर सुल्तान थे जिन्होंने चंगेज खान को लोहे के चने चबवाए। सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़मी सल्तनत के दूसरे सुल्तान थे। 1221 ईस्वी में जब मंगोलों ने चंगेज खान की क़यादत में ख्वारज़मी सल्तनत पर हमला किया तो इस वक्त जलालुद्दीन ख्वारज़मी शहजादे थे, जबकि सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़मी के वालिद मोहम्मद शाह बादशाह थे। मंगोलों के हमले के बाद सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़मी ने खुद चंगेज खान के खिलाफ जंग लड़ना चाही, लेकिन मोहम्मद शाह ने उनकी सख्त तरीन मुखालफत की और मोहम्मद शाह खुद फौज लेकर मंगोलों के साथ जंग करने के लिए निकल पड़ा। मैदान जंग में मोहम्मद शाह को मंगोलों ने अपनी चालों से बदतरीन शिकस्त दी। इसके बाद मोहम्मद शाह कभी भी मंगोलों के मुकाबले में दोबारा न आ सके, बल्कि मोहम्मद शाह ने एक पुरस्रार जजीरे में सुकूनत इख्तियार कर ली और वहीं उनकी मौत हो गई। लेकिन सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़मी ने अपने बाप के बरक्स मंगोलों के खिलाफ जंगे जारी रखी और मंगोलों को परवान के मकाम पर पहली बार फैसला कुन शिकस्त दी, जिससे मंगोल बुखला उठे। लेकिन इस फतह के बाद जल्दी सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़मी पर कातिलाना हमला हुआ और वो इस हमले में शहीद हो गए और यूं ख्वारज़मी सल्तनत पर मंगोलों का कब्जा हो गया। नंबर 4, सुल्तान मुराद सालिस। सुल्तान मुराद सालिस सल्तनत उस्मानिया के 12वें सुल्तान थे। इस बात में कोई शक नहीं कि सुल्तान मुराद सालिस एक कमजोर, ऐश परस्त और जापसंद हुक्मरान थे जो हरम के जेर असर थे, जहाँ पहले इनकी वालदा नूर बानो सुल्तान, फिर इनकी पसंदीदा बीवी सफिया सुल्तान का दौर चलता था। लेकिन इस सब के बावजूद सुल्तान मुराद सालिस ने ईसाइयों के खिलाफ नुमाया फतूहात हासिल की, जिसमें जजीरे कब्रस, सूबा ट्यूनिस, जॉर्जिया, यमन और सफी सल्तनत के कई जरखेज इलाके शामिल थे। ये सल्तनत उस्मानिया की आखिरी फतूहात थी। इन फतूहात के वक्त उस्मानी सल्तनत अपने उरूज पर थी। सुल्तान मुराद सालिस की वफात के बाद फिर कभी सल्तनत उस्मानिया फतूहात हासिल न कर सकी, बल्कि दिन पर दिन सल्तनत की सरहदें कमजोर होती गयी। नंबर 3, सुल्तान सलीम। सुल्तान सलीम अव्वल सल्तनत उस्मानिया के पहले ऐसे सुल्तान हैं जिनके दौर में खिलाफत अब्बासी खानदान से मुंतकिल होकर उस्मानी खानदान में चली आई और मक्का व मदीना के मुकद्दस शहर उस्मानी सल्तनत का हिस्सा बने थे। सुल्तान सलीम ने अपने वालिद सुल्तान बायजीद सानी को तख्त से उतार कर तख्त पर खुद हुकूमत संभाली। सुल्तान सलीम अव्वल सल्तनत उस्मानिया के अजीम फातहीन में से एक थे। उनकी खुसूसियत ये थी कि उन्होंने मगरिब की जानिब पेशकदमी के बजाय मशरिक को मैदान जंग बनाया, क्योंकि वो समझते थे कि जब तक सल्तनत
عثمانیہ کے برابر میں صفی اور مملوک حکومتیں قائم ہیں، تب تک یورپ میں پیش قدمی نہیں کی جا سکتی۔ سلطان جنگ ردانیہ میں مملوکوں کو شکست دے کر شام، فلسطین اور مصر کو عثمانی قلمرو میں شامل کیا۔ مملوکوں کی شکست سے حجاز اور اس میں واقع مکہ و مدینہ کے مقدس شہر بھی عثمانی سلطنت میں آ گئے۔ اس فتح کے بعد قاہرہ میں مملوکوں کے زیر نگی آخری عباسی خلیفہ المتوکل ثالث سلیم اول کے ہاتھوں خلافت سے دستبردار ہو گئے، اور یوں خلافت عباسی خاندان سے عثمانی خاندان کو منتقل ہو گئی۔ مصر سے فیصلہ کن جنگ کے بعد سلطان سلیم نے ایران کی صفی سلطنت کے خلاف جنگ کا آغاز کیا اور شاہ اسماعیل اول کو جنگ چالدران میں بدترین شکست دی اور صفیوں کے دارالحکومت تبریز پر بھی قبضہ کر لیا۔ مصر کی کامیاب مہم سے واپسی پر سلطان سلیم نے جزیرے رومرس پر حملے کی تیاریاں شروع کی، تاہم اس دوران سلطان بیمار پڑ گئے اور 9 سال تک پایا تخت سنبھالنے کے بعد انتقال کر گئے۔ اس وقت سلطان سلیم کی عمر 54 سال تھی۔ نمبر 2، سلطان بایزید یلدرم۔ سلطان بایزید یلدرم جو اپنی برق رفتاری کی وجہ سے مشہور تھے، وہ سلطنت عثمانیہ کے 5ویں سلطان تھے۔ انہوں نے اپنے والد مراد اول کے بعد تخت سنبھالا تھا، جو کہ جنگ کوسوو میں شہید ہو گئے۔ 1391 عیسوی میں سلطان بایزید نے قسطنطنیہ کا محاصرہ کیا، جو اس وقت بازنطینی سلطنت کا دارالحکومت تھا۔ 1394 عیسوی میں بازنطینی حکمران جون پیلیولوگس کے مطالبے پر سلطنت عثمانیہ کو شکست دینے کے لیے پو بونیفیس ناہم میں صلیبی جنگ کا آغاز ہوا۔ شاہ ہنگری اور رومی حکمران اسجمنٹ کی زیر قیادت اس مسیحی اتحاد میں فرانس اور ولاچیا بھی شامل تھے۔ دونوں فوجوں کا ٹکراؤ 1396 عیسوی میں نائکوپولس کے مقام پر ہوا، جہاں بایزید نے عظیم الشان فتح حاصل کی، اور اس شاندار فتح نے نہ صرف یورپ کے مسیحیوں کی کمر توڑ دی بلکہ بایزید کی شہرت کو بھی بام عروج پر پہنچا دیا۔ قسطنطنیہ کا محاصرہ 1401 عیسوی تک جاری رہا کہ سلطان بایزید یلدرم کو مشرقی سرحدوں پر تیمور لنگ کے حملے کی خبر ملی، جس پر سلطان کو چاروں طرف سے محاصرہ اٹھانا پڑا۔ 1400 عیسوی کے آس پاس وسط ایشیا کا جنگجو حکمران تیمور لنگ مقامی حکومتوں کو زیر کر کے ایک وسیع سلطنت قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا، اور تیموری اور عثمانی ریاستوں کی سرحدیں ملنے کے بعد دونوں کے درمیان تصادم ہو گیا۔ 20 جولائی 1402 عیسوی کو جنگ انقرہ میں تیمور نے عثمانی فوج کو شکست دے کر سلطان بایزید یلدرم کو گرفتار کر لیا۔ سلطان بایزید کو جنگ انقرہ میں شکست کا اتنا غم تھا کہ وہ 1 سال بعد ہی 1403 عیسوی میں دوران قید انتقال کر گئے۔ ان کا شمار بلا شبہ سلطنت عثمانیہ کے بہترین سلطانوں میں کیا جاتا ہے۔ اور نمبر 1، سلطان الب ارسلان۔ سلطان الب ارسلان کے نام سے کون واقف نہیں؟ سلطان الب ارسلان کا نام تاریخ اسلام کے عظیم ترین سپہ سالاروں اور سلطانوں میں ہوتا ہے۔ سلطان الب ارسلان سلجوقی سلطنت کے دوسرے طاقتور ترین سلطان تھے، جو اپنے چچا طغرل بیگ کے بعد تخت نشین ہوئے تھے۔ سلطان الب ارسلان کا دور حکومت 1063 عیسوی سے لے کر 1072 عیسوی تک کا ہے۔ سلطان کے دور حکومت میں سلجوقی سلطنت کی حدود بہت وسیع ہو گئی تھی۔ سلطان نے پہلے ہرات اور ماورا اور نہر کو اپنی قلمرو میں شامل کیا، پھر فاطمی حکمران کو شکست دے کر مکہ اور مدینہ کو بھی اپنی قلمرو میں شامل کر لیا۔ اس سے اسلامی دنیا میں سلجوقیوں کا اثر و اسروخ بڑھتا گیا۔ پھر سلطان نے بازنطینی عیسائیوں کے آئے روز حملوں کی وجہ سے ایک فیصلہ کن جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا، جس کے لیے سلطان نے 26 اگست 1071 عیسوی میں ملازکت کی جنگ میں عیسائیوں کو عبرتناک شکست دی اور کیسر روم رومناس چہارم کو گرفتار کر لیا۔ کیسر روم نے نہ صرف توان جنگ ادا کیا اور خراج دینے پر رضامند ہوا، بلکہ اس نے اپنی بیٹی کی شادی سلطان کے بیٹے سے کروا دی اور آرمینیا اور جارجا کے علاقے سلطان کو دے دیے۔ کہا جاتا ہے کہ اس سے اگلے سال خوارزمی ترکوں کے خلاف ایک مہم میں قیدی بنا کر لائے گئے خوارزمی گورنر یوسف الخوارزمی کی تلوار سے سلطان شدید زخمی ہو گئے، اور 4 دن بعد 25 نومبر 1072 عیسوی کو صرف 42 سال کی عمر میں سلطان الب ارسلان انتقال کر گئے۔ سلطان الب ارسلان کو مرو میں ان کے والی جغری بیگ داؤد کی قبر کے برابر میں دفنایا گیا۔ دوستوں، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔